नाजरीन आदाब न्यूज़ 18 कश्मीर में तुम खबर मकदम बस रईस मागरे आज नवहटा श्रीनगर मखदूम सोबन ये जन वो कि ये लकन वारिया प्रॉब्लम ये ड्रेनेज सिस्टम ये अंडरग्राउंड ये पाइप बिछावन अमे सत प्रॉब्लम तो सती सती रोड तक खास ये जन शिकायत करान कि हेल्प रिक्वेस्ट कर हुकामस तो वनकस यसान कि ड्रेनेज गो शेरन सती सती रोड ये गो शेरन जान कोशिश करो क्या नफर इन करो जान कोशिश कि क्या प्रॉब्लम फेस कर पीरज़ादा शाहिद जिलानी मखदूमी सजादा नशीन बुकई आली हज़रत सुल्तान आरिफीन अहमद फर्स्ट ऑफ ऑल तुंद वेलकम न्यूज़ 18 तिकाज यह गोडनिक चैनल यमो जन योर तशरीफ ओन और सन यम जन दाद बेदाद यह तुम बोजने आमुत तुम वो यह जन सोरे एंटायर एरिया मखदूम सोबन यह जन एरिया चाहे नवाटा साइड चाहे काठी दरवाजा रैनावारी साइड या नवाटा यहाँ शाहमपुर साइडस यह सोरे एरिया ड्रेन यह जन बनो वेलकम करान ड्रेन बनाने प्रॉब्लम कहें मगर बदकिस्मती वरी गो ड्रेन बनमिस ना पैचिंग ना मैगडमाइजेशन ना अत रिपेयर और यह जन यूई डिपार्टमेंट या कंसर्न डिपार्टमेंट खास कर मेन महमूद यूसुफ हाजी महमूद यूसुफ साहब जन वेलफेयर कमेटी प्रेसिडेंट तशरीफ फरमा यहंदिस क्यादत मज गई बारहा बह गोस ऑन स्पॉट पान जन म्यूनसिपल कमिश्नर अजहर अमीन साहब तिमन गोस बजात खुद ऑफिस मज तिमन कोर मे रिक्वेस्ट और तिमो कोर पन जन मुतलक अमल तिमन कोर ऑन स्पॉट डायरेक्शन तुम करू और गो यह कर ठीक गो ठीक तिमो चुक कहें कर अम पे योर आम जन वाइस चेयरमैन चेयरपर्सन वक्फ बोर्ड डॉक्टर दरक्षा अंद्राबी साहिबा तिम आए तिमन कोर मे ऑन स्पॉट रिक्वेस्ट और तब से कुछ नहीं हुआ एक साल से तुम वुचान कि बिल्कुल तुम कत तकलीफस मज बुजुर्ग लॉकट बच्चे कहीं हेकान मतलब पकित कहें और एंट्री सोरे मान मतलब ये अगर कह लिंक रोड इंटीरियर यम सारी ड्रेन सत खत्म गम यह बसान बराबर खंडरात यह बसान शहरी खासुक तो शहरी श्रीनगर हाट माले मखदूम सब शहरी श्रीनगर शहरी खास हाट यह बसान यह फार फलंग पहाड़ी एरिया ये जन कह रसोई गवर्नमेंट सान तुंद तवसल रिक्वेस्ट करान मुतलक हुकामन यम कर ऑन स्पॉट कम से कम इस तकलीफ ज़ायरीन खास कर सस बदी लश बदी ज़ायरीन 24 घंटे जियारत पे तशरीफ अनान हाजिरी दिवान मगर बदकिस्मती सब सठा तकलीफस मज गई प्रॉब्लम वरी गो ये बराबर मे जुतोवु पे हालांकि उर्स मुबारक तम पे गोस महरम मुतबरक अयाम महरमिक तम पे सफर मुतबरक अयाम यमन दोहन ये उर्स मुबारक तीत तथ दौरान सठा तकलीफ कोर ज़ायरीनो चूंकि हालात तुम वुचान महलस मज तुम कोर पान अमे खतर अगर तुम वो अगर वनकस ये हालतन मज यह जन वनकस बुजुर्ग बच्चे तिहद खतर सठा मुश्किल पकुन वन कि इत पे मोन अजीज रईस साहब वन ये इस्लामिया कॉलेज साइड लिंक रोड तथ बाज़ाब्त ड्रेन पाइप फटम तथ वरी जबर कोत मे बसान मोर देन 1 ईयर सह तथ कह पुरसन हाल कोत गो तुम कत करो शिकायत बन डिपार्टमेंटन मज म्यूनसिपलिटी मज यूडीएस मज कह हुकाम योर दिया नजर जनाब एलियन प्रॉब्लम डेली इंतहाज ज्यादा अगर मतलब डिलीवरी केस या कैजुअलिटीज ग महलस मज क्या गाड़ी एम्बुलेंस हेकान खस्ती बिचार दैट मीन पेशेंट हे डेथ गि लट गई प्रॉब्लम गाड़ी हेकान हर खसित कहें यह असल रोड 90 पे कोई मतलब पैसेंजर ऑटो कहीं हेकान योर खसित तम दपान मे गई गाड़ी और खराब हुकामस अपील पुरजोर अपील करान या कुन दीतो मेहरबानी कर खास ध्यान यह सड़क करतो ठीक यसान कि यह सड़क गई ठीक गन मैगडम्स गन पैचिंग गन रिक्वायरमेंट सड़क कहें सह डिपार्टमेंटन पता क्या कर तम सह कम जल्द से जल्द क्या हेतुन गर्मी हूँ मौसम तुन ओतन हित हेवान कि यह सर्दी हेको मैगडम्स कर गई कहें वनकन अलहमदुल्ला मौसम ठीक अच्छा गर्मी ठीक वारियान जायन मैगडम्स शुरू गपर कर मतलब कम से कम गाड़ी सन पकन ठीक बुजुर्ग बच्चे बच्चे स्कूल तिम आराम सान गो तकलीफ गो कह तुहद वसात न्यूज़ 18 के वसात हुकूमत कि यह दिवान रिक्वेस्ट करान कि यह कर जल्द से जल्द लगिन अत पे हजरत सुल्तान आरिफीन चशवे वात ज़ायरीन बात चाहे सह गुरुद्वारा साइड छठीपात से गुरुद्वारा साइड या शामपुरा साइड नवाटा साइड इस्लामिया कॉलेज साइड
ژۄشوٕے وَتو بالکل سٲنۍ ڈیمیج سڑک کانٛہہ چھُنہٕ ہٮ۪کان پٔکِتھ ٹھیٖک پٲٹھۍ کانٛہہ چھُنہٕ ہٮ۪کان مطلب وۄنۍ چھِ وۄنۍ دَپان واریاہ کہِ أسۍ نسا گژھوٕے نہٕ کیٛازِ اَتہِ چھُ خطرٕ یَپٲرۍ کِنۍ چھُ تیز تہِ نہٕ ہٮ۪کان پٔکِتھ یَپٲرۍ کِنۍ بیٚکہِ طرفہٕ ہوٗنٮ۪ن ہُنٛد مَسلہٕ ہوٗنۍ تہِ چھِ یِمن دَپان پَتہٕ ییٚلہِ نہٕ پَکتٕے ہیٚکہِ تٔمِس چھُنہٕ پَتہٕ یِوان یِمَے عبدُل صٲبُن گوٚو دۄہ کھۄتہٕ دۄہ پَتہٕ گژھان أسۍ چھِ وٕنکٮ۪س تَتھ منٛز یُس زَن شہرِ خاصُک چھُ ہاٹ یہِ أسۍ چھِ وٕنکٮ۪س باسان کہِ أسۍ چھِ کُنہِ جنٛگلَس منٛز بِہِتھ تہِ چھُنہٕ گورمٮ۪نٛٹ حُکام یوکُن دِوان کانٛہہ نظرا وظرا کینٛہہ یَتھ چھُنہٕ توجہ دِوان حالانکہِ اِنفارمیشن چھِ دِوان فنڈٕس تہِ چھِ ایویلیبل اَمہِ روڈٕ خٲطرٕ یِم چھِ لگ بگ أنٛدۍ پٔکۍ اَتھ 6 کِلوٗمیٖٹر حظ یہِ روڈ فنڈٕس چھِ ایویلیبل 2 کرور رۄپیہِ دِتھ یوٗ آی ڈی یَن تِمن سٔرکَلر روڈَس یہِ کٔرۍتو ٹھیٖک مگر وٕنیُک تام گوٚو نہٕ ٹھیٖک حظ کینٛہہ کرہن جلد جلد ٹھیٖک کیٛازِ اَسہِ گژھِ ہے یہِ پرٛابلِم حل لُکن زٲریٖنن تہِ مُتعلقہ یِم یَپٲرۍ کِنۍ یَتھ ایریاہَس منٛز لُکھ بسان چھِ تِمن ہِنٛدۍ سۭتۍ شُکریہ. ات کٔنۍ تۄہہِ زَن وٕچھ کہِ یِہُنٛد وَنُن تہِ چھُ یی کہِ یِم چھِ گورمٮ۪نٛٹَس رِکویسٹ کران کہِ یۄس یہِ پرٛابلِم چھِ ڈرٛینہِ ہٕنٛز تہٕ روڈٕچ یہِ گژھِ یِنۍ شیرنہٕ تاکہِ یِم یور ظٲہریٖن یِوان چھِ ییٚمِکۍ لُکھ چھِ ڈیلی بیسَن پٮ۪ٹھ سفر کران یِہٕنٛز سفرِنٛگ گژھِ ختم. فیروز وانیَس سۭتۍ چھُس بہٕ رئیٖس ماگرے نیٹورک 18 خٲطرٕ سرینگرٕ پٮ۪ٹھ. نیوز 18 جموں کشمیر لداخ ہماچلس مز تہد خیر مقدم بہٕ منیر حسین ہُرا آز بیاکھ اکھ شمار ہیت آمت تہ برہ کن یت پٲٹھۍ زن ایل جی انتظامیہ ایل جی لیفٹنٹ گورنر منوج سنہا جی پرٛٮ۪تھ آتھوار تم پن عوام کی آواز پروگرام اکھ نشریاتی پروگرام چلان آل انڈیا ریڈیوس پہ تو یتھ مز جموں کشمیرس اندر یم تہ مختلف مرد و خواتین یم پن یونٹس کھڑا کران یا یم اصل کام کران تو یم دویمن خاطر وتہ ہاوک بنان تہد یعنی تعریف کرنے تہذ تم کامہ ہند تعریف کرنے تو تمن مزید اخ سہ حوصلہ دن تو اتھے پٲٹھۍ ایل جی صٲبن عوام کی آواز مز اس ستن شمشادہ جی یم پتمو 5-8 ؤریو پہ ٹیلرنگ ہز کٲم کران امید سکیم تحت یمو ٹریننگ اخ کٔرمٕژ تہٕ تمہِ پتہٕ گٔے یم دِلہِ تہِ تتہِ تہِ کٔر یمو ٹریننگ تہٕ وۄنۍ چھِ یمو وُنس تامتھ 300 لڑکی یِم ہیٚچھنایہِ تو تم پن یونٹس تہ ونکس چلاوان تو ونکس حیدربیگ مارکیٹس مز پن شاپ چلان تو اتہ یہ ٹریننگ ان بچین دان تو اس ایل جی ین ام سن تذکر کور ام سز کامہ ہز تعریف کر تو یہ خوشی ہند مقام اخ تو کرو گۄڈٕ تۄہہِ چھُ مُبارک نیوز 18 کی طرف تۄہہِ کۭژاہ خوشی گٔے ییٚمہِ ساتہٕ ایل جی صٲبن یہِ ناو تُہُنٛد تٕہٕنٛز کٲم یۄس تمِچ تعریف کرٕنۍ تو کۭژاہ خوشی تِکیازِ یہِ چھُ فطرتی انسانس خوشی گژھان ییٚلہِ پننہِ سٹیٹُک پننہِ یوٗ ٹی ہُنٛد اکھ سربراہ یُس آسہِ تٔمۍ سٕنٛدٮ۪ن نظرن منٛز یہِ کٲم سُہ کرِ تعریف تہٕ کۭژاہ خوشی گٔے ییٚلہِ تۄہہِ بوٗزوٕ یہِ واریاہ زیادٕ خوشی واریاہ یتھ نہٕ کانٛہہ اندازے چھُ کیازکہِ مےٚ اوس نہٕ سوٗنٛچمُت زٕہٕنۍ تہِ کیازِ میٲنۍ کٲم میٲنۍ محنت کھسہِ ییٖژاہ برونٛٹھ کہِ اکہِ دۄہ نی سانہِ کٔشیٖرِ ہُنٛد ایل جی میون ناو ہے کیازکہِ ییٚلہِ مےٚ راتھ یہِ بوٗز ییٚمہِ ساتہٕ مےٚ وُچھ مےٚ اوس نہٕ یقیٖنٕے گژھان تہٕ مےٚ ووٚن پننہِ فیملی میون ناو چھُ یِتھ کٔنۍ ایل جی صٲبن ہیوٚتمُت تہٕ تِمن تہِ گٔے واریاہ زیادٕ مسرت واریاہ زیادٕ خوشی. ییٚمہِ ساتہٕ تُہۍ گرِ تمہِ ساتہٕ کٲم ٲسِو کران تہٕ تۄہہِ آو تمہِ ساتہٕ فون تُہُنٛد ناو تۄہہِ کِتھ پٲٹھۍ بوٗزوٕ پتہٕ گرِکٮ۪ن ہُنٛد رِیکشن کیاہ روٗز گرِکٮ۪ن ہُنٛد کوٚر تُہُنٛد ہسبنٛڈ خاص کر یتھ منٛز یتھ کامہِ منٛز چھُ تٔمۍ سُنٛد اکھ سپورٹ تۄہہِ ساروی کھۄتہٕ ژوٚر سپورٹ تہٕ کۭژاہ خوشی گٔے تِمن تہِ. بہٕ ٲسٕس اَسہِ چھُ سنڈے آسان شاپ بنٛد تہٕ بہٕ ٲسٕس گرِچی کٲم کران راتھ تہٕ وۄنۍ آو مےٚ فون فرینڈ سُنٛدُے فون تہٕ دوٚپُن یِتھ کٔنۍ تُہنٛز نِوٕز چھِ مےٚ دوٚپمَس کَتھ پٮ۪ٹھ چھِ دوٚپُن یِتھ کٔنۍ ایل جی صٲبن چھُ تُہُنٛد ناو ہیوٚتمُت تہٕ مےٚ کھوٗل جلدی جلدی فون تہٕ مےٚ وٕچھ یوٗٹیوٗبَس پٮ۪ٹھ تہٕ مےٚ بُلٲے سٲلِم گرِکۍ کیازِ مےٚ اوس نہٕ یقیٖنٕے یِوان کہِ ایل جی صٲبن ہیوٚتاہ میون ناو کیازِ تِہنٛزن نظرن منٛز آیَس بہٕ یہِ چھِ واریاہ میانہِ خٲطرٕ بٔڑ کَتھ یِمن مطلب بہٕ وَنہٕ اکھ کَتھ یِم مارکیٹ اوس زانان چاہے أنٛدۍ پٔکۍ گام تِمن چھِ آز ایڈمِنسٹریشن زانان تہٕ میانہِ خٲطرٕ چھِ واریاہ خوشی ہٕنٛز کَتھ یہِ. وُنس تامتھ ووٚن ایل جی صٲبن تُہنٛز کتھ ؤنۍ تُہنٛز تعریف کٔرٕنۍ تُہۍ کیاہ وۄنۍ کیاہ چھُو تُہۍ یژھان ایل جی صٲبس تام پنٕنۍ میسیج واتناوٕنۍ. میٲنۍ میسیج چھِ ایل جی صٲبس تامتھ یِہے کہِ أسۍ چھِ یوٗتھ اگر أسۍ کرو کینٛہہ أسۍ چھِ لیڈی مطلب زانان کہِ ییٚمہِ ساتہٕ سۄ مارکیٹس منٛز چھِ یِوان کٲم چھِ کران یا برونٛٹھ چھِ پکان میانہِ خٲطرٕ ییٚمہِ ساتہٕ تٔمۍ راتھ میون ناو ہیوٚت کہِ مےٚ گٔے واریاہ زیادٕ ماٹِویشن نہ بہٕ بڑٕ بیٚیہِ تہِ برونٛٹھ کیازِ مےٚ چھُ گۄڈٕنیتھٕے سوٗنٛچمُت اللہ تعالیٰ سُنٛد یژھُن گژھِ آسُن کہِ یہِ مےٚ سوٗنٛچمُت چھُ تہِ گژھِ پوٗرٕ اِنشاء اللہ کہِ یُس اَسہِ رِکویرمینٹ چھِ ایل جی صٲبس مطلب ایڈمِنسٹریشنس تامتھ سُہ گژھِ واتٕنۍ اَسہِ کیازِ کہِ اَسہِ چھِ واریاہ زیادٕ پرابلم پیوان فیس کرنہِ. تُہۍ ؤنتو مےٚ یُس تُہۍ سکیٖم تَمہِ ساتہٕ سکیٖم تحت ٹریننگ کٔرو تہٕ وٕنکیٚس کیاہ چھُ یتھ جدید ٹیکنالوجی ہٕنٛدِس دورس منٛز کیاہ چھُ تُہۍ بیٚیہِ یژھان زِ نوٚو کٲم کاج نٔو ٹریننگ گژھِ آسٕنۍ ییٚمہِ سۭتۍ یہِ کٲم یی ہے برونٛہہ کُن تہٕ مُشکِلات گژھان نہٕ تۄہہِ یِن لڑکِین کینٛہہ. بہٕ چھَس یژھان کہِ وٕچھ حظ اگر مےٚ وٕنکیٚنس کانٛہہ ٹریننگ یی دِنۍ کیازِ ٹریننگ چھِ رٔٹمٕژ تَتھ چھُنہٕ شک کِہینۍ
تو کٲم تہِ چھِ أسۍ اِنشاءاللہ کران حظ سٮ۪ٹھاہ تہٕ اَسہِ چھِ مطلب وٕنکیٚنس یِوان واریاہ زیادٕ ٹَپ کیٛازِ ماڈٲرٕن زَمانہٕ چھِ لوٗکھ چھِ اَویر تِم چھِ اَسہِ ہاوان فوٹو تراوان کہِ اَسہِ بَنٲیِو یِہوے ڈِزاین اَسہِ چھُ پیوان یوٗٹوٗب اِستعمال کَرُن اَگر سانہِ خٲطرٕ یُتھ کانٛہہ پروگرام بَنہِ ہے کہِ اَگر اَسہِ یِم ڈِزاینر چھِ ٹاپ ڈِزاینر اَسہِ میلے تِمن نِش مطلب پریکٹِکٔلی ٹرینِنگ کیازِ یُس أسۍ پریکٹِکٔلی ٹرینِنگ یِتھ کٔنۍ بہٕ چھَس دِوان بَچَس سَمجھس چھِ یِوان اَسہِ اَگر بہٕ ہیٚچھِ میانہِ سۭتۍ ہیٚچھن اِن فیوٗچر خبر کۭتیاہ کیازِ یِژٕے چھنہٕ لایف کِہینۍ نہٕ یِتُے چھُنہٕ میون سونٛچ کینٛہہ اِنشاءاللہ واریاہ برونٛٹھ پَکو واریاہ تِم یِمن میانہِ اَتھ قٕسمَتس آسہِ ہیٚچھُن کَرُن بہٕ چھَس یَژھان تِمن نِش گژھِ واتٕنۍ سٲلِم ٹیکنالجی تِمن گژھِ نہٕ بیٚکِس پیوٚن محتاج روزُن یِتھ کٔنۍ أسۍ یوٗٹوٗبَس محتاج چھِ وٕنکیٚنس اَہن حظ تہٕ مےٚ ؤنۍتو لاسٹَس پٮ۪ٹھ وٕنیُس تامَتھ کۭژاہن بَچَن تُہۍ ہیٚچھنٲیِکھ تُہۍ تہٕ وٕنیُس تام کوتاہ رُجحان چھُ بیٚیہِ تہِ روزان کورٮ۪ن ہُنٛد وٕنیُک تامَتھ حظ آسان اَسہِ ہیٚچھنایمَژ لگ بگ 300 کورِ وٕنکیٚنس یِوان تہِ چھِ کورِ یور واریاہ زیادٕ حظ کیازِ وۄنۍ چھِ بیٚیہِ اکھ رِکویرمینٹ کورٮ۪ن ہٕنٛز روزان کہِ اَگر اَسہِ ایٚکٕسپیٖرینس سرٹِفکیٹ میلہِ ہے کیازِ بہٕ تہِ چھَس یَژھان کہِ اَگر یِم ییٚتہِ 6 months کورس کَران یا 1 year کورس کَران یِمن گژھِ اکھ مطلب سرٹِفکیٹ میلٕنۍ ییٚمہِ ساتہٕ کانٛہہ تہِ اِدارٕ کُنہِ ساتہٕ مطلب کٲنٛسہِ چھِ جاب تہِ ہٮ۪کان میلِتھ یِمو ہیٚچھ کُنہِ اِدارٕ پٮ۪ٹھ اَگر اَسہِ مےٚ تیُتھ گژھِ ہے ییٚتہِ کہِ بہٕ گژھٕ ہا کیازِ یہِ چھُ مےٚ ہمیشہٕ روزان اَفسوٗس کہِ بہٕ چھَس نہٕ ہٮ۪کان یِمن سُہ دِتھ کِہینۍ چلو ہیٚچھان کران چھِ مگر لایف چھنہٕ یِژٕے آسان کِہینۍ تہِ کینٛہہ چھِ برونٛٹھ تہِ پَکان کیازِ کہِ یہِ چھُ ٹیکنالجی ہُنٛد زمانہٕ ییٚتہِ چھُ گۄڈٕنیتھ اَسہِ کاغدس ویلیوٗ آسان لاسٹَس پٮ۪ٹھ کیاہ میسیج تُہۍ یَژھان یِمنٕے کورٮ۪ن خٲطرٕ دِنۍ بہٕ چھَس یِمنٕے کورٮ۪ن ہٕنٛدِ خٲطرٕ اکھ گژھِ ہے مےٚ یِہے حظ ٹرینِنگ مطلب ٹیکنالجی یُس نٔو ٹیکنالجی أمِچ ٹرینِنگ میلٕنۍ دوٚیِم گژھِ ہے کہِ گورمینٹ LG صٲب اَسہِ یُتھ کینٛہہ کَرُن کہِ ییٚمہِ سۭتۍ کیازِ مےٚ چھِنہٕ ییٖژاہ پَتہ کہِ کیاہ کیاہ چھِ فارملٹی چھِ پیٚوان کَرنہِ تہٕ تِم چھِم نہٕ پَتہ کِہینۍ تہِ مگر یِمن ہٕنٛدِ خٲطرٕ چھَس کورٮ۪ن ہٕنٛدِ خٲطرٕ اَگر یِم ییٚتہِ ہیٚچھان کران چھِ یِمن گژھِ ہے میلٕنۍ سرٹِفکیٹ تہٕ بیٚیہِ گژھِ ہے گورمینٹٕچ کٲم تہِ میلٕنۍ ناظریٖن تۄہہِ بوٗزوٗ یِمو شمشاد جی یِمو خوشی ہُنٛد اِظہار کوٚر تِم چھِ واریاہ خۄش LG صٲبن ہیوٚت پننِس پروگرامس منٛز ناو تہٕ مگر سۭتۍ سۭتۍ یِم چھِ ڈِمانڈ کران اکھ ہسا گژھِ وۄنۍ یُس جدید ٹیکنالجی ہُنٛد دور چھُ چلان تہٕ یَتھ منٛز ہسا گژھِ جدید ڈِزاینِنگ یۄس چھِ یِمن چھِ پیٚوان یوٗٹوٗب استعمال کَرُن تَتھ پٮ۪ٹھ چھِ یِمن پیٚوان وٕچھُن سُہ تہٕ یِہٕنٛز ڈِمانڈ چھِ LG صٲبس تامَتھ زِ یِم سِکیٖم وٕنکیٚس چلان چھِ اُمید سِکیٖم چھِ یا باقٕے سِکیٖم تِمن سِکیٖمنٕے تحت گژھِ یِنۍ یہِ جدید ڈِزاینِنگ یۄس چھِ یِمن ٹرینِنگ گژھِ یِنۍ یِمن خواتیٖنن دِنۍ یِم اَمہِ تھروٗ یہِ ٹرینِنگ کران چھِ تہٕ یُتھ تہِ یِم صبحس ہٮ۪کان یوٗٹوٗبس ماتحت روٗزِتھ کِہینۍ یا باقٕے سوشل میٖڈیاہس پٮ۪ٹھ ماتحت روزِنۍ کِہینۍ یِمن گژھِ ہے پریکٹِکلی سُہ ڈِزاینِنگ ہٕنٛز جدید ڈِزاینِنگ ہٕنٛز ٹرینِنگ یِن دِنہٕ تہٕ سۭتۍ سۭتۍ چھِ یِم وَنان یِم یوٗنِٹ چلاوان چھِ تہٕ یِم بَچہِ یِمن نِش ہیٚچھان چھِ تِمن گژھِ ہے اکھ سند یِنۍ دِنہٕ سرٹِفکیٹ اکھ گژھِ ہے تِمن فراہم یِنۍ کرنہٕ تاکہِ صبحس اگر تِمن کُنہِ ساتہٕ کُنہِ جایہِ پوسٹ نیران چھِ نوکری یِوان چھِ یا کُنہِ جایہِ کٲم تَتس ہٮ۪کہٕ ہن تِم سُہ سرٹِفکیٹ ہٲیِتھ اَسہِ حظ چھِ ییٚتس یہِ ٹرینِنگ ییٖتِس کالس کٔرمٕژ تہٕ أسۍ ہسا چھِ ٹرینڈ تہٕ مگر یِم چھِ ڈِمانڈ کران زِ اَمہِ خٲطرٕ گژھِ ہے اکھ سُہ قانوٗن بَنُن تہٕ سُہ اصوٗل گژھِ ہے یُن برونٛہہ کُن اَننہٕ تہٕ تاکہِ یِمن بَچین گژھِ ہے سرٹِفکیٹ تہِ یِنۍ دِنہٕ تہٕ اَمہِ جدید ٹیکنالجی ہٕنٛز دورٕچ ٹرینِنگ تہِ گژھِ ہے میلٕنۍ أسۍ کرو اُمید زِ LG صٲب یِم تہِ ایڈمِنسٹریشن تِم کرن یِمن مُطالبن پٮ۪ٹھ غور خوض تہٕ یِہنٛدۍ یِم مُطالبات چھِ تِم گژھن حل دِیِو بیٚکِس شُمارس نہٕ اِجازت آداب स्वागत है आपका न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर लद्दाख हिमाचल में मैं हूं विशाल और आप देख रहे हैं धार भी रफ्तार भी। शुरू करते हैं। किश्तवाड़ के अंजुले गांव में पूर्व सैनिक गुलाम हसन ने अपनी पत्नी और बेटी को गोली मारकर घायल कर दिया। घरेलू विवाद कारण बताया जा रहा है। पुलिस मामले की जांच कर रही है। राजौरी के काराकोट में लोगों ने ग्रामीण विकास विभाग के खिलाफ धरना दिया और विभाग पर भ्रष्टाचार को बढ़ावा देने का आरोप लगाया। विभाग से जुड़े ठेकेदारों के बकाया का जल्द भुगतान करने की मांग की। जम्मू कश्मीर में G20 की बैठक से पाकिस्तान बौखलाया हुआ है। आपत्ति जताने पर बीजेपी ने पाकिस्तान पर साधा है निशाना। बैठक में अड़ंगा डालने की सारी कोशिशें रहेंगी नाकाम। हजरतबल में आग से भारी नुकसान, रिहायशी मकान, दुकानें और व्यापारिक प्रतिष्ठान जलकर खाक। प्रभावित परिवार खुले आसमान के नीचे रहने को मजबूर। सरकार से तत्काल मदद की गुहार। ईद से पहले आमतौर पर हजरतबल शॉपिंग कॉम्प्लेक्स काफी व्यस्त रहता है, लेकिन आग लगने की घटना के बाद यहां सन्नाटा है। दुकानदारों का कहना है कि ज्यादातर दुकानें प्रभावित नहीं हुई हैं, लेकिन कारोबार बुरी तरह से प्रभावित है। राजौरी के अपर ढंगरी इलाके में सिविक एक्शन प्रोग्राम के तहत CRPF बटालियन द्वारा
मुफ्त चिकित्सा शिविर का आयोजन किया गया। कैंप का उद्घाटन सीआरपीएफ कमांडर राम मीणा ने किया। कैंप के दौरान डॉक्टरों ने गांव के स्थानीय लोगों के स्वास्थ्य की जांच की और लोगों को मुफ्त दवाइयां उपलब्ध कराई। ग्लोबल कश्मीरी पंडित डायस्पोरा के इंटरनेशनल कोऑर्डिनेटर उत्पल कौल ने टिटवाल में शारदा मंदिर को खोले जाने का किया स्वागत। पीओके में शारदा मंदिर जाने के लिए एक कॉरिडोर की मांग की। शोपिया के मेमनदर के लतीफ कश्मीरी कुलचे ने जीता वादी का न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर लद्दाख तमाशस मज तुहद खैर मकदम तो बहुत तुहद मेज़बान सईद मंजूर। आज मौजूद त्राल किस कहलील इलाकस कहलील इलाक ये प्रेन PHC तो मगर PHC त्रेन कमन पे मुश्तमिल। ये मरीज तिमन ज़्यादा परेशानी क्या जाय कहें अमे मरीजन ज़्यादा परेशानी ग बनाए सरकारन क्या वरी ब्रोट नव बिल्डिंग यह बिल्डिंग यह आय वुनिक ताम हैंड ओवर कर कहें तम अमे प्रॉब्लम सो इलाक लुकन गसान तो बेस स्टाफ तिम ज़्यादा परेशानी ये लुक पत्मो कैसा वरियो पे सरकारस मांग कर कि यह बिल्डिंग गस हैंड ओवर इन कर ताहम वुनिक ताम आय यह बिल्डिंग हैंड ओवर कर कहें ये लुकन ज़्यादा परेशानी लुकन हुंद वन यह कि बिल्डिंग यह आय बना असल बिल्डिंग आय बना मगर अंदरू बाकी काम आय वन अत कर ये ज़्यादा परेशानी गसान लुक सरकारस अपील कर कि यह बिल्डिंग यह गस इन जल्द हैंड ओवर कर ताकि ये लुकन वात राहत अस क्या मुकामी लुक मौजूद बे क्या स्टाफ मेंबर मौजूद इन करो कत यम वन अत मुतलिक ये बेसिकली ये 7-8 गाँवन पे PHC वनकन ये एरियास मज ये पे त्राल लगभग 5 किलोमीटर गसन दूर मगर बेसिकली प्रॉब्लम कि यह बिल्डिंग प्रेन बिल्डिंग ये कमर 200 कुल मन स्टाफस ये 9 मेंबर कर काम ये मेंबर कर डॉक्टर सोब कर बिहित तो पेशेंट कर बिहित वो बनाए सरकार बनाए बिल्डिंग ये मगर यह सरकार हैंड ओवर कर डिपार्टमेंटस कहें इसलिए आज गुजारिश कि यह क्या जल्दी से जल्दी कर डिपार्टमेंटस ये हैंड ओवर ताकि लुकन वात आसाइश वात ये इलाक वारिया बोड़ ये कम से कम 9 to 10 गाँव लगभग मगर प्रॉब्लम ये स्टाफस पान जाय बहनस मतलब पेशेंट कर बिहित वो बनाए सरकार यह बिल्डिंग तो मगर हैंड ओवर कर कम से कम गए 8-10 वरी गए बिल्डिंग बनान तो मगर हैंड ओवर वनकन डिपार्टमेंटस कुन कह नाइटस कहीं डॉक्टर सोब क्या बहन कर डॉक्टर सोब ये अगर वन ग हैंड ओवर ग डिपार्टमेंट्स ग नाइट शिफ्ट रोजा ये तो बे ग पेशेंट एडमिट सह रचित एडमिट पेशेंट हेन थी कहें सह कर त्राल सब डिस्ट्रिक्ट कर योर ट्रांसफर ये थी कह क्या सह फैसिलिटी तो क्या ना टेक्निकल टीम कहें ये डॉक्टर साहब तो बे स्टाफ सह कम बेस खास कर मेन गुजारिश कि एम्बुलेंस आम हैंड ओवर कर मत एम्बुलेंस आन पे योर गोनिक दह वुचा दमि दह वुच मत एम्बुलेंस कह सन अपील LG साहबस यह कि यह बिल्डिंग गई हैंड ओवर गई तो बे एम्बुलेंस गई जरूरी रोजन क्या 10-12 गाँव ये प्रॉब्लम गसान ट्रांसपोर्ट प्रॉब्लम गई बे बाकी फैसिलिटी एक्सटेंशन ना लैब ना टोटल फैसिलिटी अच्छा जबरदस्त बर्निंग इशू क्या बिल्डिंग लकट पहन यह प्रेन बिल्डिंग चूँकि अगर नव बिल्डिंग बने मगर अगर शिफ्ट गो ओकुन वात गोत असे आराम मुलजमन क्या लैक एकोमोडेशन तो पब्लिकस वात आराम क्या पब्लिक पेशेंट तम तम रूजित कुछ जाए क्या पान मुश्किल सान चुंग कर मुलजिम 5 एक कमरस में बिहित वक्त पे कुर्सी जाय बेहनस कुछ जाए ज़्यादा पान मुश्किल पब्लिक से पब्लिक ज़्यादा पान ख्याल थवान क्या खदमत खतर तमिस आमत अगर तिमन वात आराम यह वाचो असे आराम पेशेंट रश काफ़ी रोजान क्या अलग लगभग 8-9 गाँव यप अराउंड तो हस्पताल PHC यह कहलील गो ये पे लगभग 5-6 किलोमीटर इन त्राल हस्पताल पे तौर बेहतर रोजान योत यून अगर ये फैसिलिटी यह खतर तो सह रोज ज़्यादा असल अस आराम इन आराम सह नईस हस्पताल मज फिलहाल थी आर्जी तौर सो गई इंस्टॉल अत मगर नंबर ऑफ टेक्नीशियन वनकस कहें ये सात और शिफ्ट करो अस सोचान सन अफसर तक गन बाखबर अमे नश तो अस दोनों स्टाफ तो आराम वात पब्लिक सन मैसेज ये कि हायर अथॉरिटीजन रिक्वेस्ट कर कि अगर ये जल्दी गहा कि करो शिफ्ट ओकुन तो पब्लिकस वात आराम तो अस आराम हमें बहुत परेशानी होती है क्योंकि यहाँ जगह की कमी है और जो बीमार हमारे आते हैं उनको भी इलाज पूरा नहीं होता लेकिन
हम कोशिश करते हैं इनको अच्छी मेयार की मेडिसिन देने की या इलाज करने की। अगर ये बड़ी बिल्डिंग हमें हैंड ओवर हो जाए तो हमारी बहुत सी प्रॉब्लमें हल हो जाएंगी। आपकी क्या अपील रहेगी सरकार? अब अपील यही है सरकार से कि हमें ये हैंड ओवर जल्द से जल्द की जाए ताकि बीमारों को अच्छा इलाज मिल जाए। मुकामी लुक तो बेम स्टाफ मेंबर यमो वोन कि इन कचा परेशानी अगर हम हस्पताल कत करो PHC प्रेन प्रोन हस्पताल तो मगर ये तम फैसलटीज कह अगर कत करो ये एडमिट रात हेकान पेशेंट रूजित कहें तो एम्बुलेंस गाड़ी सो कहें तो बाकी सहूलियात तम कहें स्टाफस तो ज्यादा प्रॉब्लम गसान वन नव बिल्डिंग बने अत बिल्डिंग तक हैंड ओवर कर कहें तम सैन लुकन ज्यादा परेशानी तो लुक सरकार अपील कर जल्द कर हैंड ओवर ये महकमे सेहत ये बिल्डिंग ताकि लुकन वात राहत। बह सईद मंजूर, न्यूज़ 18 जम्मू कश्मीर लद्दाख हिमाचल खतर कहलील त्राल पे। न्यूज़ 18 कश्मीरस मज तुंद खैर मकदम वनकस बडगाम किस पैरगाम इलाकस मज तो मे साइडस वो तुम यह कदल ये कदलस वो तकरीबन 5-5.5 वरी तैयार गसान या बनान तो वनुक ताम यह कदल गसान कंप्लीट कहें। अपार करो कोशिश थोड़ा हा ये कैमरा मैन सोन अपार गाड़ रुकित तो यपार तह गाड़ रुकित वजह यम गाड़ हेकान योर तरित कहें क्या कदल कहें। हालांकि बह थोड़ा कर बह यप गुजारिश यम साथी हाय तो मोन यथ साइडस आर पकान अम आर मज गाड़ तारान मगर वनकस रूद पे